नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, सिटी न्यूज़ इलेक्शन 2018 की खसूसी ट्रांसमिशन से मैं हूं मोहसिन तरीन। नाज़रीन, इलेक्शन 2018 बहुत मुश्किल इलेक्शन है, और जो इलेक्शन की साइंस को समझते हैं और जो बड़े बड़े थिंक टैंक जो एनालिस्ट बैठे हुए हैं वो एक चीज़ पे मुत्तफिक हैं कि ये इलेक्शन नून लीग के लिए बहुत अहमियत का हामिल है और इसके साथ साथ बहुत टफ भी है। लेकिन इस सारी सिचुएशन में, टफ कंडीशन में, नून लीग बड़ी अग्रेसिव मूवमेंट बना रही है और अपनी पूरी ताकत के साथ कंपेन में है कि जी हम अपनी जो साख है उसको बचाया जा सके। आज हमारे पास श्री के गुफ्तगु हैं मलिक आसिफ रफीक रिजवाना, इनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, और मेरे ख्याल में नून लीग अगर इस 2018 के इलेक्शन में कुछ पोजीशन में आती है, अगर पहले तो ये मैं बता चुका हूँ कि बड़ी टफ कंडीशन में इलेक्शन है उसके लिए, लेकिन अगर वो किसी अच्छी पोजीशन पे आ जाती है तो उसमें डेफिनेटली रोल जो है वो यंग जो उम्मीदवार हैं उनका होगा, जो एजुकेटेड उम्मीदवार हैं उनका होगा, वो अपना हिस्सा डाल रहे होंगे, तो नून लीग बेटर पोजीशन पे आएगी। और उन्हीं नौजवान उम्मीदवारों में एक हैं मलिक आसिफ रफीक रिजवाना साहब। रिजवाना साहब, बहुत शुक्रिया जी। थैंक यू। इलेक्शन जी बड़ा टफ कंडीशन, इन्वायरमेंट भी टफ है और ओवरऑल मुल्की जो हालात हैं वो भी थोड़े से चेंज हैं, मुस्लिम लीग नून के फेवर में नहीं हैं, आपकी लीडरशिप का भी ट्रायल चल रहा है, तो इसमें कैसे मूवमेंट आपकी इलेक्शन के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, इलेक्शन तो हर इलेक्शन ही कुछ ना कुछ अपनी नौयत होती है उसकी, और एक मखसूस हालात में होता है। ये इलेक्शन भी अपनी तरफ से नो डाउट एक मुख्तलिफ इलेक्शन है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आवाम बाशऊर है और जिस तरह का ये प्रोपेगेंडा हो रहा है ये सारा रिजेक्ट होगा। जो बाकी पार्टियां जो कर रही हैं, जो अपना जो उनका मशहूर है वो भी देख लीजिए, जो उनकी कारकर्दगी है वो भी देख लें। हम अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर और जो खिदमत किया उसकी बुनियाद पर आवाम के पास दोबारा जा रहे हैं, और हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह आवाम हमें भरपूर हिमायत करेंगी। अच्छा, आपका मैं भी अपने इंट्रो में भी बता रहा था कि जी यंग और लर्नड पीपल जो हैं, एजुकेटेड जो हैं, वो आप इंजीनियरिंग भी और आपने लॉ भी किया हुआ है जी, तो ये दोनों डिफरेंट फील्ड्स हैं। ये पहले आपने इंजीनियरिंग की थी फिर लॉ में आए, या जी ऐसे ही है जी? मैंने अपना इंजीनियरिंग की कंप्यूटर साइंस में लम्ब से, उसके बाद ही अपना, क्योंकि फैमिली हमारी जो आप जानते हैं कि माई फादर इज़ ऑल्सो लॉयर, सीनियर लॉयर, मेरे भाई भी बैरिस्टर हैं, और हमारी फैमिली में बेशुमार लॉयर्स हैं जी, तो फैमिली प्रोफेशन को कंटिन्यू करते हुए भी मैंने फिर LLB भी किया। तो आपकी पर्सनल जो है ना, जो प्रेफरेंस क्या है, इंजीनियरिंग या लॉयर? देखिए जी, इंजीनियरिंग जो है वो मेरा शौक था, ठीक है जी, और शौक है भी। मैं एक सॉफ्टवेयर हाउस भी चला रहा हूँ और लॉ फर्म हमारी अपनी है, तो वहाँ पर भी जब मौका मिलता है तो केसेस को क्रिएट करते हैं। अच्छा, आपके जो बेसिकली आप कह रहे हैं कि एटीट्यूड या प्रेफरेंस की बात करेंगे तो आप कंप्यूटर इंजीनियरिंग और सॉफ्टवेयर साइड पे ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं, टाइम स्पेंड करना रिलैक्स फील करते हैं, रादर के जी आप ये लॉ फर्म में और केसेस डालते हैं और ये इसमें आप कम्फर्टेबल? नहीं, मेरा ख्याल एडजस्टेबिलिटी होनी चाहिए, तो अब तो यूज टू हो गए जी, प्रॉब्लम नहीं होता। तो अभी इलेक्शन PP 214 से आप इलेक्शन लड़ रहे हैं जी, तो अब सियासत में कैसे इन हुए? सियासत में देखिए जी, फैमिली बैकग्राउंड में या आपका अपना? देखिए जी, हमारा ख़ानदान जो शुरू से ही ज़रा खिदमत कर रहा है और कोशिश कर रहे हैं जिस लेवल पे भी हम अपने आवाम की खिदमत करें, इलाके की खिदमत करें, और मैं भी पिछले 3 साल से हल्के में काम कर रहा था, खिदमत कर रहा था और कोशिश कर रहा था, तो पार्टी की मेहरबानी है कि उन्होंने मुझ पर एतमाद किया, मेरी खिदमत को देखते हुए मुझे मौका दिया और मुझे PP 214 का मुस्लिम लीग नून से टिकट दिया, तो उसी की बेस पे, अपनी कारकर्दगी की बेस पे
اپنے فیملی فیملی بیک گراؤنڈ کی بیس پہ. میرے والد صاحب کی 30-35 سال کی یہ خدمت ہے اور پورے پاکستان میں پتہ ہے, ملتان شہر کو بخوبی پتہ ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں, لیکن اس کے باوجود میں بتا رہا ہوں کیونکہ میں 3 سال کام کر رہا تھا, پارٹی نے میرٹ پہ جو بہتر فیصلہ کیا اسی کی بیس پہ میں آیا. تو آپ کی ابھی میں PP 214 میں آپ کے مخالف امیدوار کون کون سے ہیں؟ دیکھیں جی, اس میں PTI کی طرف سے جی نواب ظہیر الدین خان علی رئی صاحب ہیں جی, وہ اسے پہلے اسی حلقے میں ایم پی رہ گئے, اور دوسرے عثمان بھٹی صاحب ہیں جو پی ایس پارٹی کے جو ایک دو عظیم نے الیکشن میں یہاں سے جیتے تھے. تو وہ عثمان بھٹی صاحب پیپل پارٹی کی طرف سے جو لڑ رہے ہیں, وہ اوپر این اے پہ تو ان کا پیپل پارٹی کا کینڈیڈیٹ کوئی نہیں, پی ایس پارٹی کے تو امیدوار ہی نہیں شہر میں مل رہے تقریباً. تو پی ایس پارٹی کا تو خیر حالات سب کو معلوم ہے کہ سندھ میں ہو سکتا ہے. اچھا, یہ ظہیر الدین اللہ جو اس پہ ہے کہ یہ نواب صاحب ہیں اور بڑے اس پہ الیکشن پہ کہتے ہیں جی وہ ٹرمز یوز ہوتی ہے کہ نوٹوں کی جو بوریاں ہیں ان کے منہ کھول دی ہیں, تو یہ اس میں کس حد تک حقیقت ہے؟ کیونکہ آپ تو حلقے میں جا کے ون ٹو ون گھر ٹو گھر آپ مل رہے ہیں لوگوں سے, تو آپ کو بھی اس طرح کی کوئی آتی ہے یا یہ ایسے ہی؟ دیکھیں, یہ 100% 200% یہ سچ ہے اور ایسے ہی ہو رہا ہے. میرے لیے قابل احترام ہے نواب صاحب, اچھا گھرانا ہے, لیکن میں اسے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز سیاست میں ایسی چیزوں کو نہ لے کے آئیں یا ضمیر سوشی کو آپ فروغ نہ دیں, نہ ہی عمران خان کی پارٹی کو دینا چاہیے. عمران خان کی پارٹی اگر تبدیلی کی پارٹی اپنے وہ کہتے ہیں تو کیا ضمیر سوچی تبدیلی ہوتی ہے؟ کیا کسی غریب کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کے چند ووٹوں کے بعد آپ اس کے ایمان کو خریدنے کی کوشش کریں اور اس کے بعد آپ کہیں کہ جانا کہ ہم بڑے پاپولر ہیں؟ تو انتہائی افسوس کی بات ہوگی. آئیں کارکردگی کی بنیاد پہ آئیں, آئیں خدمت کے جذبے سے آئیں, آئیں پچھلا بھی بتائیں 5 سال آپ نے کیا کیا, وہ ساری کارکردگی بتائیں اور ہم کے سامنے پیش ہوں. ہم بھی پیش ہوتے ہیں, ہماری پارٹی بھی پیش ہوئی ہے. صحیح. تو اس میں ابھی جو بلدیاتی جتنے بھی آپ کے لاسٹ الیکشنز ہوئے تھے اس میں میجورٹی آپ کے پاس ہے, بڑی اسٹرانگ فوٹیج ہے گراؤنڈ لیول پہ اگر ہم دیکھیں, تو یہ مسلم لیگ نون کو اس کا ایچ مل رہا ہے؟ دیکھیں, مسلم لیگ نون پہلے ہی پنجاب میں مقبول ترین جماعت ہے جی, اور جو ووٹر ہے وہ میجورٹی مسلم لیگ نون کا ہے, وہ آج بھی ہے, پہلے بھی تھا. یہ بلدیاتی سسٹم ہوتا تو بھی, نہ بھی ہوتا تو بھی, اسے صرف اتنا فرق پڑا ہے کہ یونٹس بن گئے ہیں, کہ وارڈ وائز ایک ڈویژن ہو گئی ہے, تو ایریاز میں کام کرنا آسان ہو گیا. باقی تو ویسے نمائندوں پہ پابندی ہے جی, اور جو نا تو اس کے علاوہ ہماری اپنی پارٹی کا اپنا سسٹم ہے, نیٹ ورک ہے, ہر گلی محلے میں ہمارے ورکر ہیں اور پوری ایک ہائرارکی ہے, مجھ سے پورا جو ہے نا کر رہی ہے, ان کے ساتھ مل کے ایک ٹیم ورک کر رہے ہیں. صحیح. بلدیاتی سسٹم تو ویسے ہی اس ٹائم جو ہے نا کہہ لیں کہ ان کو آج کل جو ہے نا پابندی ہے ان کے اوپر, اور اپنا جو ہے نا ایک نمبر کہہ لیں کہ وہ آج کل ڈسیبلڈ ہی ایکٹیویٹی ان کی کنٹرولڈ ہے ابھی. صحیح. اچھا, ایک جو حلقے میں عام تاثر ہے لوگوں کا رائے ہے اس بارے میں, وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کو جو ٹکٹ ملی ہے وہ آپ کی, آپ حلقے میں اتنے فعال نہیں تھے, آپ کے جسٹ فادر کی وجہ سے آپ کو ٹکٹ ملی گئی ہے. تو اس کا جواب میں آپ سے چاہوں گا, ایک بریک کا ٹائم ہو گیا جی, شارٹ بریک کے بعد. ناظرین, اسٹے ٹیون ود سٹی نیوز.